Assalamu alaikum, dear all. I hope you will be fine and doing well. Today, our title is Effects of Western Civilization, Maghribi Tehzeeb ke Asraat. It's the last topic of chapter number 1. That was quite lengthy, but today we are going to wind up this chapter, and inshallah, by the next week, we will start chapter number 2. Let's start today's topic. यूरोपी या अंग्रेज़ी लोग। सबसे पहले ऊपर वाले पैराग्राफ को देखें तो इसमें तारुफ बताया गया है या आपको बैकग्राउंड समझाया गया है कि किस तरह से मुख्तलिफ़ यूरोपी कौमें बरसगीर में दाखिल हुईं। इसमें कुछ लाइंस अंडरलाइन की गई हैं जिनको आपने फोकस करना है। तो स्टार्ट कीजिए। 1498 में यूरोप और हिंदुस्तान के दरमियान समंदरी रास्ता खुल गया। इस रास्ते से दाखिल होते हुए मुख्तलिफ़ कौमें, जिनमें पॉइंट आउट किया गया है नंबर 1 पुर्तगाली, नंबर 2 डच जिनको जर्मन्स कहा जाता है, नंबर 3 फ्रांसीसी और नंबर 4 बरतानवी ताजरों ने अपने ताल्लुकात इस्तवार किए। ये तमाम तर लोग तजारत की गर्ज से बरसगीर में दाखिल हुए, लेकिन तजारत के साथ साथ इन्होंने सियासी अमल दखल भी कायम किया और इसकी नुमाया निशानी आपको मिलती है ईस्ट इंडिया कंपनी की इस्टेब्लिशमेंट से। ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि अंग्रेज़ों ने कायम की थी, ये आप पाकिस्तान स्टडीज़ में इसके मुतालिक डिटेल में पढ़ चुके हैं। इसी दौर में अगर देखें तो 1857 में मुग़लिया दौर हुकूमत भी ख़त्म हो रहा था, लिहाजा हिंदू पाकिस्तान में बरतानवी राज की इब्तदा यहाँ से हुई। बरतानवी सकाफ़त को फैलाते हुए सबसे पहले इन्होंने फ़ारसी ज़ुबान को हटा के अंग्रेज़ी ज़ुबान को सरकारी ज़ुबान का दर्जा दिया था। साथ ही साथ इन्होंने तमाम तर माशरती अदारे, जिनमें नंबर 1 सियासी, नंबर 2 मुआशी, नंबर 3 इंतज़ामी, नंबर 4 तालीमी और कानून साज़ी से मुंसलिक तमाम अदारों को बरतानवी अदारों के अंदाज़ पर ढाला था। साथ ही साथ इन्होंने हमारे तालीमी मैदान, आर्ट और साइंस में भी बरतानवी तर्ज की असरात मुरतब किए। बिल आखिर 1947 में बरसगीर की तकसीम हुई और इस तरह पाकिस्तान और भारत दो अलग अलग रियासतें वजूद में आईं। इस पस मंज़र के बाद हम स्टार्ट करेंगे कि अंग्रेज़ी सकाफ़त के वो कौन से असरात हैं जो कि हमारी सकाफ़त में आज भी राइज हैं। अंग्रेज़ों की हिंदुस्तान पर हुकूमत तकरीबन 100 साल कायम रही। इस दौर में अंग्रेज़ अपने साथ जो भी सकाफ़त लेके आए थे उनकी चंद निशानियां आज भी मौजूद हैं। नंबर 1 लिबास का अंदाज़। लिबास भी अंग्रेज़ी अंदाज़ का अपनाया जाने लगा, जिसमें फ़ैशन को फ़ोक़ियत मिलना शुरू हुई। नंबर 2 अंग्रेज़ी बतौर सरकारी ज़ुबान। अंग्रेज़ी ज़ुबान को फ़ारसी की जगह सरकारी ज़ुबान बनाया गया, जैसा कि आपने इसको पस मंज़र में भी पढ़ा है। अब ये चीज़ लाज़िम मलज़ूम हो गई थी कि अगर आपने सरकारी मुलाज़मत हासिल करनी है तो आपको अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखना आपके लिए ज़रूरी था। अंग्रेज़ी ज़ुबान की तरफ बढ़ते हुए रुझान का ये नुकसान हुआ कि इल्म अदब और फ़ारसी की तरफ जो लोगों की तवज्जो थी वो बतदरीज कम होना शुरू हो गई। इस तरह हमारे इखलाक व आला किरदार के असूल जो फ़ारसी कुतब में जितना भी लिटरेचर मौजूद था वो बतदरीज हमारी माशरती ज़िंदगी से निकलता गया। नंबर 3 अंग्रेज़ी मामूलात के असरात। जो भी हमारी वैल्यूज़ थी, इक़दार थी, माशरे के अंदर इंतज़ामी अमूर से मुंसलिक जितने भी कवानीन थे, अब उनके अंदर भी अंग्रेज़ी मामूलात के असरात नुमायाँ होते गए। आज़ादी की तहरीक। अंग्रेज़ की ग़ुलामी से आज़ादी की तहरीक बुलंद हुई, क्योंकि अंग्रेज़ों से पहले मुसलमानों ने 800 साल का एक अज़ीमुश्शान दौर गुज़ारा हुआ था। लिहाजा मुसलमानों ने अंग्रेज़ों की ग़ुलामी को हरगिज़ कबूल ना किया, बल्कि बगावत शुरू कर दी और इस तरह दिन ब दिन मुसलमानों में आज़ादी की तहरीक का जज्बा बढ़ता चला गया। मुसलमानों ने अंग्रेज़ों की मुखालफत की, जबकि हिंदुओं ने अंग्रेज़ों के साथ अपना गठजोड़ कायम किया।
اسی وجہ سے انگریزوں نے مسلمانوں کی کھل کے مخالفت کی اور اس دور میں مسلمانوں کو بہت سے مصائب اور معاشرتی نابرابری کا سامنا کرنا پڑا۔ انگریزی ثقافت کا جو ایک پلس پوائنٹ تھا، انہوں نے مرد اور عورت دونوں کے لیے تعلیم کو لازم قرار دیا اور انگریزی زبان کو ہر علم کی بنیاد قرار دے دیا گیا۔ اب چونکہ مسلمانوں کو انگریزوں سے نفرت تھی، لہٰذا انہوں نے انگریزی زبان کو بھی ان کے ساتھ منسوب کرتے ہوئے اپنانے سے انکار کر دیا۔ اس کا نقصان یہ ہوا تھا کہ انگریزوں کے منظور نظر تمام تر حکومت کے اعلیٰ عہدوں پہ ہندو فائز ہو گئے، اور اس طرح مسلمانوں کی معاشی حالت بھی کمزور ہوئی اور انتظامی اداروں میں بھی مسلمانوں کی کوئی نمایاں حیثیت نہیں رہی۔ نمبر 7، رہن سہن کے انداز۔ انگریزی ثقافت نے ہمارے رہن سہن کے انداز کو بھی تبدیل کیا۔ جیسا کہ دفتری نظام تبدیل ہوا، اس کے ساتھ ہی ساتھ لوگوں کی سوچ اور ان کے رہن سہن کے طور طریقے، جن میں برتنوں کا استعمال، لباس کا طریقہ، ہماری اخلاقیات، ان تمام چیزوں کے اندر بھی تبدیلی آتی گئی۔ انگریزی طرز کے بالوں کا رواج۔ انگریزی طرز کے بالوں کی کٹنگ سٹارٹ ہوئی اور جو آج بھی ہمارے معاشرے کے اندر رائج ہے۔ سیاسی اثرات۔ انڈین نیشنل کانگریس پارٹی تشکیل کر کے انہوں نے آزادی رائے کی اظہار کے لیے دعوت دی، جس میں ہندو اور مسلمانوں نے بھاری تعداد میں شرکت کی۔ بعد ازاں مسلمانوں نے یہ محسوس کیا کہ یہ پارٹی تمام تر لوگوں کے حقوق کی نمائندگی نہیں کرتی، لہٰذا مسلمانوں نے اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے ایک الگ جماعت تشکیل دی جو کہ مسلم لیگ تھی۔ لہٰذا یہ تمام تر اثرات ہمیں انگریزی ورثہ میں ملے اور آج بھی یہ دونوں ریاستوں ہندوستان اور پاکستان میں نظر آتے ہیں۔ یہاں تک آپ کا ایک ٹاپک کمپلیٹ ہوا ہے۔ اس کے بعد یہ جو لاسٹ ٹاپک ہے، اسلامی اور انگریزی ثقافتوں میں فرق، اس ٹیبل کو آپ نے خود اچھی طرح سے پڑھنا ہے۔ اس میں کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ آپ نے ایک سائڈ پہ اسلامی ثقافت کو پڑھا ہے، دوسری طرف انگریزی ثقافت کو۔ ان دونوں کے پوائنٹس کو آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے اس ٹیبل کو یاد کرنا ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ اس چیپٹر نمبر 1 کو بہت اچھی طرح سے کور کر چکے ہوں گے۔ آپ نے اس چیپٹر کے اینڈ پہ مکمل شارٹ کویشچنس اور MCQs کو یاد کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ کے پاس پورا 1 ویک ہے، اور آپ کے پیپر کا بھی اور آپ کے سلیبس کا بھی ایٹ لیسٹ 30% پورشن چیپٹر نمبر 1 پہ بیس کرتا ہے۔ لہٰذا میں امید کرتی ہوں کہ آپ اس کو اچھی طرح سے یاد کریں گے۔ شارٹ کویشچنس اور MCQs کو خصوصی طور پہ آپ نے فوکس کرنا ہے۔ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ اللہ حافظ۔